अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दिस वीक्स ड्रामा मीटर। कुछ नए ड्रामे शुरू हुए हैं जो बहुत इंटरेस्टिंग हैं और बहुत से डिफरेंट जॉनर्स इस वक्त टीवी पे हैं। उन सबको देखना, हर हफ्ते एनालाइज करना इज़ एक्चुअली समथिंग दैट आई एम रियली एंजॉयिंग। There's so much to talk about, so much to critique and also so much more to praise. So let's get on with this week's analysis. तो सुन मेरे दिल से शुरू करते हैं, which is a much hyped, much talked about drama, much watched also. If you look at the YouTube views, it's being watched a lot. अभी से ही 3 episodes अभी तक आए हैं, आज रात चौथा आ जाएगा. Around the time this review will come out, I think the 4th episode will also be there on YouTube. So if I was to describe Sun Mere Dil, I'd call it a grand romance. Of course, the star of the drama, I feel, is Wahaj Ali. बाकी कास्ट भी बहुत अच्छी है एंड जितना भी अभी तक परफॉर्म किया है बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। माया अली है, उसामा खान, अमर खान, सबा हमीद एंड हिरा मानी भी है, जिनका रोल अभी आहिस्ता आहिस्ता खुलेगा, अभी इतना खुला नहीं है। तो सब परफॉर्म अच्छा करें। शाहिद कदवानी इन हिज डेब्यू रोल एज माया अलीज यंगर ब्रदर। सो द थिंग इज़ दैट दे आर ऑल परफॉर्मिंग वेरी वेल। यू कैन टेल दैट एवरीबडी इज़ वेरी इन्वॉल्व्ड कि इस ड्रामे को स्पेक्टेकुलर बनाना है। लेकिन कहानी बिलाल अब्दुल्ला वहाज अली के कैरेक्टर के गोल रिवॉल्व कर रही है एंड द स्टार ऑफ द शो राइट नाउ, जिसकी तरफ ध्यान जाता है, जिसके सीन में आप सोचते हैं कि ये क्यों और वो क्यों, वो वहाज अली के सीन्स हैं एंड ही इज़ परफॉर्मिंग वेरी वेरी वेल। एंड अगर मैं कहती कि तेरे बिन के बाद एक मेजर फॉलो अप वहाज अली का कौन से ड्रामे का है तो वो सुन मेरे दिल होगा, हालांकि बीच में और ड्रामे भी आए थे। So the star of the drama right now, at least I will clearly say it's Wahaj Ali, but there's another star. That's the grandeur. The sets are very, very grand, and Haseeb Hassan, I feel, has had a lot of fun playing with the grand sets that he's got. The camera pans out और आपको बड़ी सी mansion नज़र आती है, fleet of cars, swimming pool, सब नज़र आता है। फिर आप इंटीरियर्स पे जाते हैं, wooden line study है, पीछे pool नज़र आ रहा है, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, बहुत खूबसूरत कमरे हैं जिनमें बड़े बड़े शैंडिलियर्स हैं। फिर जो लड़की का घर है, जो लड़की इतनी वेल ऑफ नहीं है लेकिन मिडिल क्लास में है, तो उसका भी घर इतना खूबसूरत है, छोटे छोटे नुक्स एंड कॉर्नर्स हैं। तो ये जो डिटेल्स हैं और ऑफ कोर्स जो ऑफिस है बिलाल अब्दुल्ला का, overlooking a view of the city with big glass walls, leather lined sofas, बड़ा मज़ा आता है देखने में, बहुत ग्रैंड सेट है। ऑफ कोर्स ये अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी, सेवन स्काई एंटरटेनमेंट, इनका फोटे है कि दे रियली डोंट स्पेयर एनी एफर्ट इन पुटिंग अप ग्रैंड विजुअल्स, हाई एंड विजुअल्स कहा जाता है, अक्सर मैं लिखती हूँ। तो वो इधर भी है और यहाँ पे तो दे रियली गॉन ऑल आउट। बहुत बहुत ग्रैंड ड्रामा है और वो जो ग्रैंडियर है, जो हाई एंड विजुअल्स हैं, वो कहानी के एक्सपीरियंस को बहुत बढ़ा रहे हैं। अच्छा, फिर स्क्रिप्ट भी है। अब स्क्रिप्ट आपकी रोमांटिक है, थरली रोमांटिक। दिस इज़ द क्लासिक खलीलुर रहमान कमर स्क्रिप्ट। खलीलुर रहमान कमर, आई थिंक हिज फोर्टे इज़ रोमांस, और उनकी कहानियाँ जो होती हैं, रोमांटिक कहानियाँ होती हैं, वो ऐसी होती हैं कि तमाम किरदार सिर्फ प्यार की ही बात कर रहे होते हैं। बिलाल अब्दुल्ला जो हैं बहुत बड़े होटल ओनर हैं, लेकिन वो सारे वक्त आँखों को टीयरी आइड करके, कहीं दूर देखकर, शराब पीकर प्यार की बात कर रहे होते हैं। एंड बाकी कैरेक्टर्स भी, सदफ जो है, माया अली, वो शी इज़ अ फ्रेश ग्रेजुएट लुकिंग फॉर अ जॉब, शी इज़ टॉकिंग अबाउट लव, उसामा खान, अमर खान हैविंग डीप कॉन्वर्सेशंस अबाउट लव। सो यू नो, इन अ खलील रहमान कमर स्क्रिप्ट, इन हिज वर्ल्ड, लव इज़ द सेंट्रल फोकस। तो वो ठीक है, वो है, बट बहुत अच्छी लिखी हुई स्क्रिप्ट। एंड उनकी सारी स्क्रिप्ट्स के साथ मैं एग्री नहीं करती। जैसे कि इन जेंटलमैन ओनली रिसेंटली इट वाज अ सोशल कमेंट्री वेयर द सोशल कमेंट्री वेंट ऑन एंड ऑन एंड ऑन। आई थिंक रोमांस इज हिज फोर्टे। दिस इज़ गोइंग टू बी अ स्ट्रॉन्गर स्क्रिप्ट, इट्स गोइंग टू बी वन ऑफ हिज गुड स्क्रिप्ट्स। सो यू नो, लाइनें होती हैं जैसे कि कुछ लाइन्स हैं, जब आप सुनते हैं ना टीवी पे, आप कहते हैं ओह दैट्स क्लासिक खलील साहब। जैसे 3rd एपिसोड में ही अमर खान कैरेक्टर सेज टू उसामा खान कि वो जहर खा के मरना चाह रहा होता है क्योंकि उसे सदफ ने रिजेक्ट कर दिया। तो वो कहती है कि अमार, तुम जहर खा के उसके लिए मरो जो तुम्हारे लिए मरना चाहता है, नहीं तो जहर खा के तो चूहे भी मर जाते हैं। सो क्लासिक, इट्स क्लासिक खलील रहमान का। बड़ा मज़ा आता है सुनने में, बहुत अच्छी स्क्रिप्ट है और किरदार उसे बहुत अच्छा अदा कर रहे हैं। सो ऑल दैट एंड देन यू गॉट द स्टोरी ऑफ कोर्स। नाउ बिलाल अब्दुल्ला, आवर हीरो,
اس میں اس وقت زیادہ ہیرو والی باتیں نہیں ہیں. ہی از اے پرپیچول الکوہولک. اتنی الکوہول کی یوزیج اس کی دکھائی ہے کہ پھر میں سوچتی ہوں کہ یہ کام کیسے کرتا ہے, یہ اتنا بڑا ہوٹل اونر کیسے ہے, اس نے انٹرویو کیسے کنڈکٹ کیا. پہلے 2 ایپیسوڈ میں تو وہ پرپیچولی ادھر سے ادھر جھوم ہی رہے تھے. تو اٹس کوائٹ بولڈ بائی دا وے ٹو شو الکوہول سو اوپنلی ان اے ٹی وی ڈراما. بٹ آف کورس اس الکوہول کو بری لائٹ میں دکھایا ہے. ایز لانگ ایز اس کو گلوریفائی نہ کیا جائے, مے بی دا ڈراماز آل رائٹ. اینڈ آف کورس اس الکوہول کو نظام صاحب جو اس کے اسسٹنٹ ہیں, رائٹ ہینڈ مین ہیں بلال عبداللہ کے, بار بار کہتے ہیں کہ یہ غلط ہے, گھبراتے ہیں جب وہ شراب پی رہا ہوتا ہے. اس کے ساتھ تو دیتے ہیں کیونکہ ہی از باؤنڈ بائی لوئلٹی, بٹ ہی ڈزنٹ لائک اٹ. سو آف کورس جسٹ لائک ویئر ناٹ لائکنگ اٹ, ہی ڈزنٹ لائک اٹ آئدر. اچھا, اب یہ جو ہیرو ہے یہ لڑکیوں کے ساتھ بھی بہت ہوتا ہے, مختلف لڑکیوں کے ساتھ ہوتا ہے, اور رات میں ہوتا ہے, یہ بھی بات نہیں چھپائی کہ ہی از ود گرلز ایٹ نائٹ. سو یہ ہیرو فی الحال نہیں ہے, کوئی ایموشنل بیگیج ہے جو اسے بہت دکھی کرتا ہے, جس کے بارے میں وہ سوچ کے ایک ٹھنڈی سانس بھر کے ایک ہیوی ڈیوٹی ڈائلاگ بولتا ہے, اور یا جس کے بارے میں وہ سوچتا ہے تو اس کی آنکھیں تھوڑی سی آنسوؤں سے بھر جاتی ہیں, اور وہ کہتا ہے کہ شادی ہو اور پیار نہ ہو تو پھر کیا ہو. اس طرح کی ایک بات کی تھی سیکنڈ ایپیسوڈ میں. ہیوی ڈیوٹی ڈائلاگ جن میں لیئرز ہیں, تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ کوئی کہانی ہے, یہ کہانی کھلے گی, شاید اس کی ماں سے ریلیٹڈ ہو, کچھ بات ہے جس کی وجہ سے آدمی دکھی ہے, جس کی وجہ سے وہ اپنے دن رات الکوہول میں گزار دیتا ہے. سو دیٹس دیٹ. اینڈ بٹ ہمیں پتہ ہے کہ بلال کو پتہ ہے کہ غلط بات ہے. تو 3rd ایپیسوڈ میں نظام صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو میری بات بری لگی, تو وہ کہتے ہیں ہاں بری تو لگی لیکن بات بری نہ تھی. اگین کلاسک خلیل الرحمان کا میں. تو یو نو ہی از ریئلائزنگ, ہی نوز دیٹ واٹ ہی ڈز از ناٹ رائٹ. اذان کے وقت کہتا ہے میں احتیاط کروں گا, اس وقت الکوہول نہیں لوں گا. سو آل دیٹ از دیر. اینڈ ہی ہیز گاٹن obsessed with نظام صاحب's ڈاٹر صدف, جس کو بس روڈ کراس کرتے ہوئے دیکھا ہے. اب یہ کیا ہوگا, یہ لڑکی تو بڑی فورتھ رائٹ ہے, یہ ٹو دا پوائنٹ کہہ دیتی ہے, اگر اسے لڑکا پسند نہیں ہے وہ کہہ دیتی ہے. تو پھر کیا ہوگا, کیسے صدف کے پیچھے یہ پڑے گا, will صدف like him back, will they get married. And then there's Hiramani. Hiramani is looking gorgeous as Hamsha. And ابھی ان کا رول کچھ ہے نہیں, لیکن she must be interested in the boss, right. کہانی تو ایسے ہی چلتی ہے, تو ہیرامانی کا کیا ایلیمنٹ ہوگا اس کہانی میں, وہ کھل جائے گا 2-4 ایپیسوڈ میں. آئی تھنک ہر کیریکٹر ول آلسو اوپن اپ. صبا حمید کا رول بہت انٹرسٹنگ ہے. شی از پلینگ دا ڈوٹنگ مدر. اپنی بیٹی کو کس طرح گائیڈ کرتی ہے, جب بیٹی کا ایڈمائرر اسامہ خان پلینگ عمار, جب وہ ان کے گھر پہنچ جاتا ہے زہر کی پڑیا لے کے, تو کیسے اسے سمجھاتی ہے. ویری گڈ پرفارمنس, سچ اے گڈ رول, یو کنیکٹ ود ہر انسٹنٹلی. اینڈ اپیرنٹلی شی از اے اسٹیپ مدر, شی از ناٹ ہر برتھ مدر صدفس, لیکن ایون اسٹیپ مدر ہوتے ہوئے بھی کیا بیٹی اور ماں کا بانڈ کتنا اچھا ہے. ایک آپ کو خدشہ ہے جو ابھی عنقریب ہمیں پتہ چل جائے گا کہ کیا ہے, وہ صدف کا بھائی بہت بیمار ہے, تو اس گھر میں رونے دھونے شروع ہونے والے ہیں, اور پھر کیا ہوگا. آئی ایم ہوپنگ کہ رونا دھونا زیادہ ڈریگ نہ ہو. آئی ایم ناٹ فونڈ آف رونا دھونا. آف کورس زندگی کا حصہ ہے, اور اسی لیے ڈراموں کا بھی حصہ ہے رونے والے پارٹ, بٹ گڈ ڈراماز دیز ڈیز ڈونٹ ڈریگ دا سیڈ پارٹس ٹو مچ. آئی ہیو ہائی ہوپس کہ ادھر ڈریگ نہیں ہوگا, جتنی ضرورت ہے اتنا ہی امپیکٹفل ایموشنل سین ہوگا. ایک تو پتہ چل رہا ہے کہ سن میرے دل بہت احتیاط سے بنایا گیا ہے, بہت سوچ کے, بہت باریکیوں کا خیال رکھتے ہوئے بنایا گیا ہے. سو آئی ایم ہوپنگ کہ کہانی کی فلو اسموتھ ہی ہوگی تھرو آؤٹ وداؤٹ اینی ڈریگ. سو ایون though there'll be sadness and happiness and romance, it'll all flow smoothly. وہاج علی از ریئلی گڈ. یو نو آئی ونڈرڈ جب میں نے ٹیزرز دیکھے تھے کہ کیا ہمیں مرتسم وائبز آئیں گی, کیونکہ وہی امیرانہ سا سیٹ اپ ہے, وہی پول ہے پیچھے, وہی obsessed لور کی وائبز آ رہی تھیں. سو آئی ونڈرڈ کہ کیا ہمیں بلال عبداللہ مرتسم جیسا لگے گا, لیکن نہیں لگے گا. کیریکٹر بالکل مختلف ہے, پرسنالٹی بالکل مختلف ہے, اور وہاج از ایکٹنگ ویری ویل. یو نو دا وے ہی سلرنگ, تھوڑا سا ٹرپ کر جاتا ہے چلتے ہوئے, اور جب وہ ٹرپ کرتا ہے تو حسیب حسن زومز ان on his foot when he's tripping. And then you know آنکھیں اس کی ڈوبی ڈوبی سے ہوتی ہیں when he's drunk, and then when he's alert تو وہ کس طرح بولتا ہے, کس طرح وہ آفس میں کنڈکٹ کرتا ہے اپنے آپ کو. there's a lot of thought behind the character that I feel Wahaj Ali has put in, and it is so good seeing him on screen. And if a character was to follow Murtasim, it would be Bilal Abdullah. I think this is going to be another successful Wahaj Ali character. Amar Khan کی ایکٹنگ بہت مجھے اچھی لگی, کس طرح وہ دکھی ہے, پرپلیکسڈ ہے,
जेलस भी हो रही है अपनी दोस्त से, फ़ौरन उसे सदफ़ बुरी लगने लगी जैसे ही उसे पता चला कि सदफ़ अम्मार को सदफ़ पसंद है। रियली गुड परफॉर्मेंस बाय आमिर खान। उसामा खान इज़ रियली गुड, द वे ही इज़ दिस हैप्पी गो लकी बॉय अम्मार, जो सदफ़ से प्यार करता है लेकिन शायद इमैच्योर है, ज़हर खाने को रेडी हो गया, लेकिन ज़हर खाने की बात करने से पहले और उसके बाद खूब खाने खा रहा था, तो हिज़ एपेटाइट हैज़न्ट गॉन, रिजेक्ट तो वो हुआ है लेकिन भूख उसकी अभी भी बरकरार है, ही इज़ ईटिंग। तो ये सारे कैरेक्टर्स देख-देख के आपको मज़ा आ रहा होता है एंड यू थिंक अबाउट देम लेटर। इट्स वेरी वेल डन। आई होप दैट द अल्कोहल एस्पेक्ट गेट्स नरेटेड इन अ सेंसिबल वे। शुरू में मुझे नहीं समझ आ रहा था कि कोई इतना अल्कोहलिक आदमी कैसे ज़िंदगी के बाकी काम कर रहा है। तो आई होप बिलाल अब्दुल्ला के जो कैरेक्टर फ्लॉज़ हैं और जो हाइज़ एंड लोज़ हैं वो ऐसे बिल्डअप हों कि हमें थ्रू आउट समझ आते रहें। आई हैव हाई होप्स पिन्ड ऑन दिस ड्रामा, 5 आउट ऑफ 5। अब गैर की बात करते हैं। गैर जब आप देखते हैं तो आप सोचते हैं कि ये क्यों बनाया गया है ऐसे, क्यों ऐसे लिखा गया है? एक्टर्स ने क्या सोच के ये साइन किया? All the tropes are there, okay? There's a whole web of characters जो सारे अपने मुख्तलिफ ट्रोप्स, अपने मुख्तलिफ कुकी कटर रोल्स निभा रहे हैं। तो एक ख़राब फुप्पो है, अच्छी दादी है, एक हीरो है जिसकी बहुत ज़्यादा उसका बहुत मोरल कोड स्ट्रिक्ट है, ही इज़ वेरी स्ट्रिक्ट अबाउट राइट एंड रॉन्ग। एक बुरी कज़न है जिसको आप कभी ट्रस्ट नहीं कर सकेंगे, ख़राब चाची है, गुस्से वाली सौतेली माँ है, और फिर एक आपकी प्रिंसेस है जो इस सब में फंसी हुई है, जो दिल की अच्छी है, मासूम है, सबको खुश करना चाह रही है, जिसको बार बार ताना पड़ता है तो वो रोती है लेकिन फिर वो अपने काम से काम अपने काम करने लगती है। तो वो प्रिंसेस है एंड इस तरह ये कहानी चल रही है। और ऐसा है कि आपको पता चल जाता है कि किरदार क्या कहेंगे अनकरीब, क्योंकि वो यू नो वेयर द स्टोरी इज़ गोइंग, यू कैन टोटली टेल। आई थिंक एनीबॉडी इज़ वाचिंग गैर कैन प्रेडिक्ट के आगे क्या होगा, और 99% प्रेडिक्शन हमारी ठीक होगी। खैर विल सी। तो गैर में बेसिकली वफ़ा जो है, आपकी हीरोइन जो है, ये इतनी डम क्यों है? ये बार बार अपनी कज़न शिफ़ा के मसलों में क्यों फंसती है? फिर जो फरजाद जो है वो इतना डम क्यों है कि जब उसे एक बात बताओ तो उसे लड़की अच्छी लगने लगती है, दूसरी बात बताओ तो वो शक में पड़ जाता है। इतना बेसिक हीरो क्यों है आपका? उसका खुद का क्यों दिमाग ज़्यादा नहीं चलता? फिर जो सालिस है और शिफ़ा है, ये तो साथ-साथ वाले घरों में रहते थे। Why have they fallen in love now when वफ़ा has come into their lives? इसीलिए they have fallen in love क्योंकि उनकी लव स्टोरी ऐसी होगी कि वफ़ा मसले में पड़ेगी। ये सिर्फ़ लव स्टोरी इसीलिए अभी आई है, नहीं तो ये तो नेबरहुड रोमांस है, ये तो बचपन से चल रहा होता है, बचपन का प्यार होता है। लेकिन क्योंकि गैर जल्दी में लिखा गया है, ऐसे ही लिख दिया गया है, ऐसे ही बन गया है, तो कोई बैकग्राउंड स्टोरी पे ज़्यादा एनालिसिस ही नहीं है। अच्छा, और जब आप पीछे जाते हैं और आप प्रेज़ेंट में आते हैं, फ्लैशबैक्स खूब हैं गैर में, सब एक जैसे हैं। कोई कोशिश नहीं की कि किसी के बाल थोड़े सफ़ेद कर लें, थोड़े रिंकल्स ऐड कर लें, सबकी उम्रें उतनी ही उतनी हैं। और उशना शाह वफ़ा, सो शी इज़ कम फ्रॉम हर फादर्स हाउस विदाउट अ सिंगल थिंग, कुछ भी नहीं। लेकिन वो हर वक़्त लैपटॉप पे होती है, तो ये लैपटॉप शिफ़ा का होगा शायद जो वो यूज़ कर रही है। एंड जो भी है, मेरे ख़्याल से ब्लो ड्रायर तो छुपा के कहीं लेकर आई थी अपने फ़ादर के घर से, बिकॉज़ द ब्लो ड्रायर इज़ ऑलवेज़ परफ़ेक्ट। सो दिस ब्यूटिफिकेशन इन गैर, जहाँ सब इतने खूबसूरत लग रहे हैं, इतना मेकअप लगा रहे हैं, ये आजकल के दौर में, आजकल के ड्रामा स्टोरी टेलिंग में बिल्कुल फिट नहीं कर रहा। क्यों हर वक़्त जब वो वफ़ा रोती भी है तो क्यों ऐसे लगता है कि वो ऐसे ही रो रही है? उसने मेकअप इतना लगाया हुआ था, वो इतनी तैयार हुई हुई होती है कि नथिंग सीम्स सेंसिबल। एंड देन एवरीबॉडी इज़ ओवर एक्टिंग, यू नो। ऐसी-ऐसी लाइनें हैं, पप्पो जो है मासी को बता रही है कि इसकी माँ ऐसी थी, वैसी थी, इतने ऐसे-ऐसे डायलॉग्स एंड दे सो अनरियल। एंड द थिंग इज़ द ड्रामा हैज़ सच गुड एक्टर्स, सो यू थिंक कि क्यों इन एक्टर्स को थोड़ी और सेंसिबल स्क्रिप्ट पे ही आप इस्तेमाल कर लेते हैं, उन्हें ऐसे ज़ाया क्यों किया? The one actor who keeps catching my attention is Adil Hussain. Adil Hussain is very, very good at enacting whatever role he plays. He's a natural, and he's particularly very good at romance. I think he looks good with every leading lady that he's ever been matched up with. And over here also, as Farjad, जो गुस्सा भी करता है, जो morally correct है, लेकिन he has a soft corner for this girl. लेकिन क्योंकि वो इतना प्रॉपर है तो वो वफ़ा को बताता नहीं है। साइंस से ही पता चल रहा है कि वफ़ा उसे पसंद है। अपनी माँ के ख़िलाफ़ स्टैंड ले रहा है कि आप फिर मेरी किसी से शादी ना कराएँ अगर वफ़ा से। उसका ये जो हीरो है,
یہ بہت آپ کو اپیل کرتا ہے. حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان قریب آپ کو اس پہ غصہ آئے گا, کیونکہ بڑے آرام سے بلیو کر لے گا کہ وفا ایک بری لڑکی ہے, بد کردار ماں کی بد کردار بیٹی ہے, شریف نہیں ہے, جو سب کہے جا رہے ہیں اس شریف گھر میں. سو یو نو ان قریب آپ کو اس ہیرو پہ غصہ آئے گا. بٹ عدیل حسین with this very basic role that's been offered to him, he's still performing so well. He deserves better. All these actors deserve better. 2 out of 5. Let's move on to more positive territory. Let's talk about Kabhi Main Kabhi Tum. تو کبھی میں کبھی تم کی خاص بات جو بار بار آپ کو بتائی جائے گی, بار بار آپ ریئلائز کریں گے, وہ یہ ہے کہ سارے کیریکٹرز بہت ریئل ہیں. مصطفیٰ آپ کا ہیرو ہے, لیکن اس ہیرو کے شیڈز ہیں. وہ غصہ بھی کرتا ہے, اس کی زبان بھی بڑی خراب ہے, جب مرضی جو مرضی بول دیتا ہے. کوئی وہ آپ کا پولیٹیکلی کریکٹ ہیرو نہیں ہے. کرتا ہے وہ, لڑائی بھی کرے گا, غصہ بھی کرے گا, کمپلیکسز اتنے ہیں اس کے. اچھا تو اب نیچرلی ہم اس پوائنٹ پہ ہیں کہ مصطفیٰ کو پیسوں کا بہت کمپلیکس ہوا ہوا ہے. شرجینہ کے باپ بھی اٹھا کے تانا دے دیتا ہے جب مرضی, تو اسے بہت زیادہ پیسوں کا کمپلیکس ہے. اپنی فیملی سے بھی دور ہوا ہوا ہے. سو ہی فیلز ویری الون, آئی بلیو, اینڈ ہی از الون, اینڈ پلس ہی از ناؤ شرجینہ از پریگننٹ, تو وہ بھی ایک رسپانسبلٹی ہے. تو وہ جو سارے اس کے ریئیکشنز ہوتے ہیں, جہاں وہ شرجینہ سے بلا وجہ لڑ لیتا ہے, یا اس کا دل دکھا دیتا ہے, یا ڈاکٹر کے اپوائنٹمنٹ کے لیے لیٹ ہو جاتا ہے, اس کی ساری باتوں کی آپ کو وجہ سمجھ آتی ہے. there is some sense to what he's doing. Yes, he's obsessed with money, but it's because of all that has happened to him in the past. تو یہ جو کیریکٹرائزیشن ہے, اٹس بیوٹیفلی ڈن. اسی طرح شرجینہ, جس نے ہمیشہ مصطفیٰ کو سپورٹ کیا ان ہز کریئر, اب جو کریئر ٹیک آف کر رہا ہے تو وہ برا فیل کر رہی ہے, اسے لگ رہا ہے وہ نگلیکٹ ہو رہی ہے, وہ اگنور ہو رہی ہے, وہ مصطفیٰ کو مس کر رہی ہے, کیوں وہ اسے سپورٹ نہیں کر رہی. بٹ وی گیٹ اٹ, شی از آلسو آل alone living in this apartment, and she's pregnant, probably hormones going a little nuts here and there. تو وہ ظاہر ہے اس سینسٹیو ٹائم پہ اس کا دل چاہتا ہے کہ اس کے زیادہ لاڈ اٹھیں, جو اس کا میاں نہیں اٹھا پا رہا کیونکہ وہ بزی ہے. تو ہمیں, حالانکہ مجھے لگتا ہے کہ شرجینہ should be more understanding, بٹ ہمیں سمجھ آتا ہے کہ وہ کیوں ایسی ہے. اچھا اب عدیل ہے, عدیل کا کیریکٹر مجھے اتنا انٹرسٹنگ لگتا ہے. سو ہی از ویری گریٹ. شروع ابھی جو پچھلا ایپیسوڈ گزرا تھا, ابھی آئی تھنک دا ون آن منڈے, اس میں ہی از سو سویٹ ٹو ہز فادر. ہی سیز ابو آپ ایسے کیوں ہیں, آپ تو گھر کی رونق ہوتے تھے, چلے میں آپ کو سلون لے کے جاؤں گا, تیار کروں گا, پھر ہم گھومنے جائیں گے. He loves his parents. He's a doting son. But he's also a selfish man, an arrogant man. جہاں اس کو پیسے دینے پڑتے ہیں, اس نے کوئی کرپشن کی ہے, and he has to pay off the man جس سے پیسے لیے تھے, تو وہ ماں باپ کو جھوٹ بول کے, ایموشنلی بلیک میل کر کے ان کا گھر بیچ دیتا ہے. تو وہ بہت پیار کرتا ہے اپنے ماں باپ سے, لیکن اس نے اپنی بات بھی بنوانی ہے, کیونکہ وہ سیلفش ہے, ایروگنٹ ہے, کرپٹ ہے, اس نے بیوی کے پیسے کھائے ہیں, اس نے اس بات کو چھپانا ہے. He's done something illegal. So he's very grey. You enjoy, you think about him later کہ کیوں ہے, یہ کیا ہے, یہ کیسے ہے. یہ صرف ایول کیریکٹر نہیں ہے, اس کے بہت سے شیڈز ہیں. اور پھر وہاں جا کے بھی اپنے رباب کے گھر جب لے آتا اپنے ماں باپ کو جھوٹ بول کے, بلیک میل کر کے, تو بھی ان کا بڑا خیال کر رہا ہے, ان کے کھانے کا, ان کی چیزوں کا. So he loves them, but he just does a lot of other things that are wrong. Then of course Rubab is back, and we enjoyed her coming back, کیونکہ of course رباب کو پتہ چل گیا کہ عدیل نے یہ کام کر رہا ہے, بزنس سے پیسے لے رہا ہے, that he is corrupt, and now وہ پتہ کرے گی کہ عدیل کیا کر رہا ہے, and then she'll kick him out of course. But she's finally Adil's mother has realized کہ she's seen Adil's true colors, and کہ وہ جھوٹ بول رہا تھا, اور جھوٹ بول کے اس نے ان کا گھر بیچا ہے. and she's seen Rubab's true colors, جب وہ کہتے ہیں کہ میں نے ان کے ساتھ نہیں رہنا. اور یہاں پہ آپ کو بوڑھے پیرنٹس کی مجبوری نظر آتی ہے کہ کس طرح کبھی کبھی بچے اپنی ضرورتوں کی وجہ سے, اپنے فائدوں کی وجہ سے اپنے ماں باپ کو گھر سے بے گھر کر دیتے ہیں, انہیں انسیکیور کر دیتے ہیں اس وقت پر جب انہیں سیکورٹی کی بہت ضرورت ہوتی ہے. انہیں ان کے گھر سے ہٹا دیا اور ایک ایسے گھر میں ڈال دیا جہاں وہ انوانٹیڈ ہیں, جہاں ان کی بہو نہیں چاہتی وہ ہوں. اینڈ آپ کو فیل ہوتا ہے اٹ از ٹرو, اٹس ریئل. آف کورس آپ کو ایک سینس آف سیٹسفیکشن بھی ہوتی جب عدیل کی ماں ریئلائز کرتی ہیں, بشرا انصاری, کہ یہ اصل بات تھی, اور جو پیسوں سے وہ اتنی obsessed تھیں وہ غلط کر رہی تھی. مصطفیٰ بھی انہیں بار بار اب یاد آئے جا رہا ہے, تو اب وہ ریئلائز کر رہی ہیں, اور یو فیل بیڈ فار ہر, بٹ یو آلسو فیل سیٹسفائڈ کہ فائنلی مے بی دس وومن ول ناؤ
سی دا لائٹ اور فائنلی کہانی شاید کسی اور طرف جائے گی جب مصطفیٰ کو تانے دینا اور عدیل کو سر پہ چڑھانا ختم ہوگا اور پیرنٹس کو پتہ چلے گا کہ اصل بات کیا تھی، عدیل کے ٹرو کلرز نظر آئیں گے. تو اٹس آل ویری ویل ٹولڈ. آلسو دا ڈیٹیلس، جیسے کہ فار انسٹنس اس بار میں نے نوٹس کیا مصطفیٰ کا جو ویڈیو گیم بن رہا ہے اس کی ڈیٹیلس کو دکھا رہے ہیں، تو اتنی اچھی طرح اتنی باریکیوں کے ساتھ کبھی میں کبھی تم بنایا گیا ہے اور لکھا گیا ہے کہ آپ بیٹھ کے کیریکٹرز کو انالائز کر سکتے ہیں اور وہ سب بہت ریئل ہے. یو ریلیٹ ٹو دیم. آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایسے کیوں ہے. کوئی بالکل برا نہیں ہے، کوئی بالکل اچھا نہیں ہے، سب کے شیڈز ہیں. آئی وش شرجینا وڈ سی دا لائٹ، وڈ ریئلائز کہ یہ آدمی اس لیے اتنی محنت کر رہا ہے کیونکہ اس کے پاس اتنا بیگیج ہے. شی شوڈ اسٹاپ بینگ سو کلنگی، نیڈی. بٹ آف کورس شی از پریگننٹ، سو مے بی اٹس میکنگ ہر نیڈی. لیکن آگے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ شرجینا اور مصطفیٰ کی جو پرابلم ہوگی وہ اس کی روٹ یہی ہوگی کہ مصطفیٰ کی منی سے obsession ہے. کبھی تم آپ اتنے غور سے دیکھ رہے ہیں کہ آپ چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ بھی نوٹ کرتے ہیں، جیسے کہ ٹائٹل سانگ چینج ہو گیا ہے. اب گانا سیڈنس کی طرف آ گیا ہے کیونکہ کہانی سیڈنس کی طرف آ رہی ہے. ٹائٹل امیج چینج ہو گئی ہے. بوتھ آف دیم آر اپسیٹ، مصطفیٰ اینڈ شرجینا. کوئی اور ڈرامہ ہوتا تو شاید آپ اتنا نوٹ ہی نہ کرتے، بٹ بیکاز ہم اس ڈرامے میں اتنے انوالو ہو گئے اور ہم اتنا انجوائے کر رہے ہیں تو ہم یہ ساری باریکیاں بھی نوٹ کرتے ہیں. اور ساؤنڈ ٹریک بہت اچھی جگہوں پہ بہت اچھی طرح امپیکٹفلی پلے کرتا ہے. ویری ویری انجوائیبل. 5 آؤٹ آف 5. جفا کی بات کرتے ہیں، اور جفا کی تو اس پورے ہفتے بات ہی ہوتی رہی ہے آل اوور سوشل میڈیا بیکاز اٹ واز سچ اے ہارڈ ہٹنگ، مائنڈ بلوئنگ، ارتھ شیٹرنگ ایپیسوڈ. اینڈ حسن فائنلی لوزز اٹ. پچھلے بہت سارے ایپیسوڈ میں بلڈ اپ ہو رہا تھا جہاں ہم حسن کا غصہ دیکھتے تھے لیکن وہ اسے قابو کر لیتا تھا. دیکھتے تھے کہ وہ اس کو اینگر مینجمنٹ ایشوز ہیں لیکن ہم سوچتے تھے کہ نہیں دل کا اچھا ہے شاید ٹھیک ہو جائے، یا ہوپ کرتے تھے. ویسے تو ہمیں پتہ تھا کہ کوئی دل کا اچھا نہیں ہے، دیر از اے ڈیپ روٹڈ ایشو دیر، لیکن ہم سوچتے تھے کہ شاید یہ ٹھیک ہو جائے. اب فائنلی ہی لوزز اٹ اینڈ دیٹ سین all these episodes have been building up to it. اچھا میں بہت بار یوٹیوب پہ فیس بک پہ کامنٹس پڑھتی تھی کہ جفا پیس از ٹو سلو، اینڈ آئی ایون سیڈ دس ان ارلیئر ریویو کہ پیس سلو نہیں ہے. جفا کیونکہ ایک ایپیسوڈ ہفتے کا آتا ہے اور ہمیں مختلف ڈراموں میں عادت ہو گئی کہ ہفتے کے 2 ایپیسوڈ آئیں گے تو ہمیں لگتا ہے کہ ڈرامہ سلولی جا رہا ہے، لیکن نہیں جا رہا. دیکھیں کہانی بلڈ اپ ہوتے ہوتے اس پوائنٹ پہ پہنچی کہ فائنلی حسن لاسٹ کنٹرول کمپلیٹلی اینڈ فائنلی زارا ہیز ریئلائز کہ دس مین ہیز ڈیپ روٹڈ سائیکولوجیکل ایشوز جو شاید وہ سالو نہیں کر سکتی یا سالو نہیں کرنا چاہتی. اور پھر جو پرفارمنسز ہیں، ریمارکیبل ورک بائی موہب مرزا اینڈ مابرہ حسین. موہب کی تو ایسے آئی ڈونٹ نو ہاؤ ہی از ڈن اٹ، اٹس بریلینٹ. یو نو ہز آئیز چینج، کہاں وہ سویٹ ہو رہا ہے، بیوی سے پیار سے بات کر رہا ہے، اسمائل کر رہا ہے، اینڈ دین اگلے کچھ سینس بعد ہی لوزز اٹ کمپلیٹلی. ہز آئیز گو وائلڈ، ہز باڈی گوز ٹینس، ہی شاؤٹس، ہی سلیپس اینڈ ہی ڈریگز ہر ان ٹو اے روم. اتنا بلیویبل ہے، اتنی اچھی ایکٹنگ ہے اور آپ سہم جاتے ہیں، آپ ڈر جاتے ہیں. اب انہوں نے دکھایا تو نہیں کہ کس طرح زارا کو مارا گیا، بٹ دا امپیکٹ از آل دیر because he screams and he drags her in. He closes the door. You hear the glass shattering. You see him dragging her through the glass window. ادھر سے بھی نظر آتا ہے. And then she's lying there lifeless, beaten up. تو یہ بہت ہی ڈرانے والا سین ہے، نہ صرف اس لیے کیونکہ ایکٹ بہت اچھی طرح کیا گیا، دانش نواز نے ڈائریکٹ بہت اچھی طرح کی ہے، بٹ آلسو بیکاز ایسے ہوتا ہے، ایسے اصل میں ہوتا ہے. اور بھی باتیں ہیں جو کہانی میں سیپڈ ان ہیں، جیسے کہ اسی مار پیٹ والے سین سے پہلے کیسے حسن سمجھتا ہے کہ اٹ از ہز رائٹ، اٹ از ہز ڈیسیجن that they should have children. حالانکہ وہ بھی زیادہ سے جھوٹ بول رہا تھا کیونکہ وہ جب بتاتی کہ میں پلز لے رہی ہوں تو اسے کتنا غصہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ you've deceived me، تم نے مجھے جھوٹ بولا. تو کیا اس کی ایک سیلف رائٹیسنس ہے، اس کو سمجھ ہی نہیں آتا. he can't see straight. It's because he has psychological issues, but it's also this male complex that he has, that he's superior, that he has the right to decide. So Jaffa also pinpoints that. اچھا اور ساتھ ساتھ دادی کا بھی کیریکٹر آپ کا بار بار حسن کی دادی کی طرف دماغ جاتا ہے، اینڈ آئی تھنک اٹس مینٹ ٹو بی دیٹ وے. فائنلی وہ کمرہ کھلتا ہے جو لاکڈ ہوتا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ وہ شاید حسن کے پیرنٹس کا کمرہ تھا کسی زمانے میں، جدھر پیرنٹس کی تصویر ہے اور وہ حسن کی ماں کی تصویر کو دیکھ کے کہتی ہے کہ میں تمہارے ساتھ جو ہوا ہے مجھے معاف کر دو، تمہارے ساتھ جو ہوا ہے وہ میں زارا کے ساتھ نہیں ہونے دوں گی. اب کیا ہوا ہے اس کے ساتھ؟ از شی ڈیڈ، از شی الائیو؟ وی ڈونٹ نو. کیا جو ان کے ساتھ ہوا ہے وہ حسن کے فادر نے کیا تھا یا حسن خود ہی بچپن سے ہی
اپنی آنکھوں کو کنٹرول نہیں کر پاتا تھا. یہ سب کویشچنز ہیں دیٹ ویل سون نو. جفا از ویری ویری انٹرسٹنگ اینڈ اٹس ویری ویل ٹولڈ. بہت اچھی طرح نریشن جا رہی ہے. دوسری طرف زارا کی دادی ہے جو بار بار ماں کو کہتی ہے کہ تم غلط کر رہی ہو, کوئی اسے چوٹیں نہیں لگ رہی, چھوڑ دو اس کی لائف میں انٹروین کرنا. حالانکہ بچی کے بارے میں ماں پریشان ہے, لیکن دادی جو ہے اس کا ایک اولڈ فیشن ویو ہے. اب تو خیر بات کلیئر ہی ہو گئی ہے. دا گرل از ان ہاسپٹل ود انجریز, ود سیویئر انجریز. تو اب تو بات کلیئر ہو گئی کہ دس میرج از بیانڈ سیونگ. اینڈ I know that Zara won't go back to Hassan, but I fear that what if she does? She can't go back to Hassan now. اب یہ کہانی یہاں رکنی ہوگی. She can't go back to this man. اگر وہ چلی گئی تو I won't agree with the story. We need to, I mean, she's an educated girl. She can't be like that. Of course she won't go. She can't go, right? We'll know soon enough. اچھا, اینڈ عثمان مختار نمیر کا کس طرح شکل بدلتی ہے جب وہ زارا کو بیڈ پہ دیکھتا ہے. He puts two and two together and he realizes کہ she's been beaten up. Usman Mukhtar is an actor whose performances are so nuanced. You read between the lines, you enjoy his facial expressions. لیکن آف کورس اور نمیر کی اسٹوری اس کے علاوہ بھی ہے. زارا سے انٹریکشن کے علاوہ we've got the track with اندلیب. اینڈ وی نو کہ کچھ تو مسئلہ ہے کیونکہ وی سی ہم ہیو ٹیکنگ اے پل. واٹ از دیٹ پل فار؟ پہلے ایپیسوڈ میں ڈاکٹر کے پاس بھی گیا تھا. اچھا, اینڈ آئی سیڈ دس بیفور آلسو, his relationship with Andali was not romantic at all. Yes, شروع میں دکھایا تھا کہ he's stealing a glance at her or he's giving her an apple. Now that is completely gone. اب تو پڑھائی لکھائی کی بات ہو رہی ہے. مطلب he could be her teacher, he could be her cousin brother. There's no romance. اینڈ لیکن اندلیب کو چکر آ رہے, اور میں نے اگلے ایپیسوڈ کے پرومو میں دیکھا کہ وہ کہہ رہی ہے کہ شاید میں پریگننٹ ہوں. آئی ہوپ یہ نہ ہو کہ اندلیب از پریگننٹ, کیونکہ ایسے ڈراموں میں ہوا ہے کہ دیر از اے کمپلیٹلی پلیٹونک ریلیشن شپ بٹوین ہسبینڈ اینڈ وائف اینڈ سڈنلی دا گرل از پریگننٹ. ہم نے اس طرح کی کہانیاں بھی دیکھی ہوئی ہیں پاکستانی ٹی وی پہ. بٹ جفا سیمز لائک اے سینسیبل اسکرپٹ. سو آئی ہوپ یہ ٹروپ ایسے ہی فضول میں نہ ڈال دیں. It needs to make sense. There has been no romantic relationship at all between this man and this girl. And in fact, ایک unlikely سا couple ہی لگتا ہے. شاید unlikely اس لیے بھی لگتا ہے کیونکہ رومانس ان کا بلڈ اپ ہی نہیں ہوا ٹی وی پہ. ابھی تک کہانی ہی کنفیوژن میں ہے. تو آئی ہوپ یہ پریگننسی کا ٹروپ ابھی نہ آئے. آلسو موئیز از لرکنگ ان دا بیک گراؤنڈ. وائی از ہی دیر؟ Is there something seriously wrong with Dr. Numair? And eventually Muiz will with Andali. Very, very interesting tracks to Jaffa. And that scene about domestic abuse. You had to watch it with a strong heart. کیونکہ وہ اتنا اچھا ایکٹڈ تھا, اتنا اچھا نریٹڈ تھا کہ you were left shocked and you were left thinking. And aside from the actors, Jaffa has a team of very, very good actors. Aside from the actors, I'd like to applaud director Danish Nawaz. اتنی باریکیوں سے, اتنے اطمینان سے, اتنی سینسٹیوٹی کے ساتھ یہ اسٹوری سنا رہے ہیں کہ اٹس ویری انٹیلیجنٹ اسٹوری ٹیلنگ. 5 out of 5. دنیا پور کی بات کرتے ہیں. دنیا پور میں بڑے ٹوسٹس ہوتے ہیں اور بڑے وائلنٹ قسم کے ٹوسٹس ہوتے ہیں جو آپ سوچتے ہیں اب کیا ہوگا, اب کیا ہوگا. اینڈ ساؤنڈ ٹریک بڑا مزیدار ہے. آئی لو دا بیٹ, آئی لو ہاؤ اٹ کمز ان, آئی لو ہاؤ اٹ کمز along with action. سو ہم دیکھ رہے ہیں کہ نواب اور آدم دونوں ہی بہت بروٹل آدمی ہیں. ایک نے اپنی بیٹی کے دا بوائے ہو لوڈ ہز ڈاٹر, اس کو ایسے ہی شوٹ کر دیا. پھر بیٹی کو جا کے اس سے شادی کرا دی نواب سے بلا وجہ. اینڈ یو ہیئر دا اسکریمنگ کمنگ آؤٹ فرام دا گرلز روم آفٹر دا ویڈنگ, آفٹر دا نکاح. اٹس ویری ڈسٹربنگ. But Dunyapur does go into disturbing territory. It is that violent. It does cover some very brutal characters, the stories of some very brutal characters. So that's that. I don't know why. So خوشحال خان is شامیر اور اس کی بہن کے ساتھ اتنا برا ہوا جا رہا ہے, لیکن وہ کچھ کرتا نہیں ہے. آئی تھنک اگر یہ ہیرو ہے, اگر یہ اتنا بریو ہے, اگر یہ اتنی اس میں ہے, اس کی پرسنالٹی اسٹرانگ ہے, تو ہی شوڈ ہیو بین ایبل ٹو اسٹاپ ہز فادر. ہاؤ کین اے بردر لیٹ سچ بروٹیلٹی ٹیک پلیس؟ ہاؤ کین ہی لیٹ سچ اے تھنگ ہیپن ٹو ہز سسٹر, جو وہ خود کہہ رہے کہ چھوٹی بچی ہے, غلطی ہو گئی. کیوں اتنا زیادہ وہ آدم کے پاور میں ہے پوری فیملی, اور یہ بیٹا جو اسٹرانگ ہیڈڈ ہے, جو چاہتا ہے دنیا کو بدلنا, وہ کیوں اپنی بہن کو ریسکیو نہیں کرتا؟ آئی فیل کہ
the character would have gelled better had he rescued his sister. But anyway, that's the story. अभी तो दिखाना था ना, ताकि आगे अब इस जो उसकी बहन के साथ हुई उसकी वजह से शाहमीर अब दुनियापुर छोड़ेगा नहीं और वो भी बदले में इन्वॉल्व हो जाएगा. इसी तरह जो एंड में the car which has Adam's son and Nawab's son together, जब उसको शमशेर अपनी गन फायर से गिरा देता है and apparently both the sons have died. तो that's a twist that you didn't expect. And I think इस twist की वजह से अब रमशा खान का कैरेक्टर और खुशहाल खान का कैरेक्टर भी दुनियापुर की लड़ाई में इन्वॉल्व हो जाएंगे. ये एक मेन कंक्लूजन थी जो दुनियापुर के इस वाले एपिसोड से आई कि बिकॉज ऑफ द वॉरफेयर, बिकॉज ऑफ द वायलेंस, बिकॉज ऑफ द एनमिटी एंड द फीलिंग ऑफ रिवेंज, जिसकी वजह से ये 2 बेटे मरे गए घरों के, उसकी वजह से अब लड़ाई और बढ़ेगी. आप ये भी देख रहे हैं कि पुलिस बिल्कुल यूज़लेस है इस एरिया में. अब आए हैं समी खान, ही वांट्स टू सेट थिंग्स राइट. हाउ फार विल ही सेट थिंग्स राइट? एक बात है कि कैरेक्टर्स में बड़े लेयर्स हैं, आप समझते रहते हैं. जैसे कि नवाब और आदम जब एक आमने सामने आते हैं, मंजर सहबाई, नुमान एजाज, ये मार क्यों नहीं देते एक दूसरे को? शायद इसलिए क्योंकि अभी पॉलिटिक्स बाकी हैं. एक को दुनियापुर का कंट्रोल चाहिए, एक को अपना बेटा वापस चाहिए, एक को फिर से शादी करनी है. तो ये सारी रीजंस की वजह से शायद वो आउटराइट एक दूसरे को मर्डर नहीं करते. लेकिन बड़े मौके आ रहे हैं इन्हें कि ये एक गन निकालें या तलवार कहीं से निकालें और एक दूसरे को मार दें. एंड ऑफ कोर्स दीज आर मेन हु आर वेरी ओके विद मर्डर, दे हैव डन सो मेनी मर्डर्स, दे कैन टोटली मर्डर ईच अदर. लेकिन ये क्यों नहीं होता? इसलिए नहीं होता क्योंकि फिर कहानी कैसे आगे बढ़ेगी अगर आपके मेन 2 विलन एक दूसरे को मार दें. But this is something कि we are seeing them face to face too often. And of course यूसुफ बशीर कुरैशी का कैरेक्टर है, he is the आस्तीन का साथ जो प्लान कर रहा है, मुख्तलिफ चीज़ें कर रहा है ताकि इवेंचुअली दुनियापुर का कंट्रोल उनके पास आ जाए. तो आगे ये भी देखा जाएगा. कहानी को समझना पड़ता है क्योंकि हर एक के प्लान्स हैं, हर एक के स्कीम्स हैं, हर एक ईवल है. 2-4 लोग अच्छे हैं और वो भी अनकरीब ईवल हो जाएंगे. So I felt very disturbed by शाहमीर सिस्टर्स पार्ट. किस तरह वो बिल्कुल हाफ क्रेज्ड उसकी शादी हुई. ना वो कुछ उसे पता ही नहीं था उसकी किससे शादी हो रही है और फिर जो उसके साथ ब्रूटैलिटी होती है. एंड I was very upset by the fact that Shami didn't do anything. Again, I repeat, maybe it's because that's how the story has to proceed. Very interesting. And let's see where the story goes. You know, the action is very good. The dialogues are fast-paced. The music is great. I hope the story keeps making sense. ये इतने सारे इसमें एक्शन सीक्वेंसेस हैं कि नैरेटिव कहीं वीक ना हो जाए कि हम सोचें ये ऐसे क्यों हुआ वैसे क्यों हुआ. फ़िलहाल तो ऐसा कुछ नहीं है. आई विश दैट अली रज़ा's कैरेक्टर नायाब हैड मोर सीन्स बिकॉज अली रज़ा वॉज वेरी वेरी गुड इन द इनिशियल एपिसोड ऑफ दुनियापुर, जिसमें वो गुस्सा होता है और अपनी गुस्से को कंट्रोल नहीं कर पा रहा होता और लड़ रहा होता है. तो वो बहुत अच्छा था उन शुरू के एपिसोड्स में. तो आई वॉज होपिंग टू सी मोर बट अनफॉर्चुनेटली आई थिंक नायाब इज़ डेड. 4 out of 5 टू दुनियापुर. नादान की बात करते हैं. नादान ड्रग ट्रेड को कवर कर रहा है एंड बहुत इंटरेस्टिंग है. बता रहे हैं कि किस तरह लोग ड्रग्स से एडिक्टेड हो जाते हैं. एक पीर है जो स्पिरिचुअल गाइड तो बना हुआ है लेकिन असल में वो लोगों को एडिक्ट बना रहा है. देयर इज़ पॉलिटिक्स, देयर आर पर्सनल एजेंडाज, देयर इज़ अ लॉट ऑफ करप्शन और ये सब एक जगह पे हो रहा है जिसका नाम है जामनगर. अब जामनगर में एक पीर हैं जो लोगों को पुड़ियों के में आइस दे रहे हैं और लोग एडिक्टेड हो रहे हैं. और एक डॉक्टर है, डॉक्टर ताबीर, प्लेड बाय रमशा खान, जिन्हें ये पता चल गया है और वो एक नए न्यूली अपॉइंटेड SHO हैदर अहमद अली अकबर के पास आ रही हैं. उन्होंने ये बताया है और अब SHO ने एक्शन लिया है पीर के टीम के खिलाफ. अच्छे अच्छे सीन्स हैं जिनमें आपको मज़ा आता है. जैसे कि द वन सीन दैट आई थिंक एवरीबडी मस्ट हैव एंजॉयड वाज वेयर हैदर टेल्स द पीर, आपके बंदे को बंद किया कि हमने उसे ड्रग्स के साथ पकड़ा है, अगर आप उसका साथ देंगे तो आपके ऊपर भी ये ब्लेम आ जाएगा. और फिर पीर चुप करके चला जाता है फ़िलहाल. एंड देन इज़ अनदर कैरेक्टर दैट्स उसामा जो ताबीर का को डॉक्टर है, प्लेड बाय हमाद शुएब. वो क्यों गुस्सा हो रहा है जब ताबीर हैदर से मिल रही है? क्या वो ताबीर को पसंद करता है? प्रॉबेबली. लेकिन वो इस बात पे भी गुस्सा हो रहा है जब ताबीर पुलिस को जाके ड्रग्स का बता रही है. क्या वो ये इसलिए कर रहा है क्योंकि वो ताबीर की सिक्योरिटी के लिए परेशान है, या वो इसलिए नाराज़ हो रहा है क्योंकि उसका बाप पॉलिटिशियन है और उसके बाप की पॉलिटिक्स ख़राब हो सकती हैं? इज़ उसामा रियली एज़ गुड एज़ ही सीम्स टू बी और इज़ ही ग्रे?
he might be grey, and if he's grey, that's a very interesting twist to the story. अच्छा, और भी scenes हैं बीसी के ताबीर और हैदर की आपस में interactions अच्छी अच्छी आपको नज़र आती हैं. she says आएँ पार्टी करें, हमारे साथ आएँ कैफेटेरिया, तो वो कहता है कि नहीं मैं जा रहा हूँ, मुझे काम बहुत है. फिर मोटरसाइकिल पे उसे राइड देता है, उसकी जूती जुड़वाता है. So you see that there is, I don't think it's romance really. There's a mutual respect and there's a sort of friendship that's coming in between the two of them. आगे अब ये किस तरह होगा, ये ड्रग क्या है जिसकी वजह से ये पूरी बस्ती जो है, जामनगर जो है, सारे लोग एडिक्टेड हो रहे हैं. ताबीर सेज इट्स आइस, और वो जो बच्ची उसके पास आती है जो ड्रग एडिक्ट बन गई है पीर साहब की दवाई की वजह से, उसकी माँ को बताती है कि इसमें कोई खुशबू नहीं होती, आपको पता नहीं चलता और आपका बच्चा एडिक्ट हो जाता है. और माँ अपनी बच्ची को लेके वहाँ से भाग जाती है. इलाज कराने की जगह उसे लगता है कि उसकी बच्ची की शायद बदनामी हो जाए और वो किसी को बताना नहीं चाहती है, वो लेके चली जाती है. ऑल्सो एवरीबडी इज़ वेरी स्केयर्ड ऑफ द पीर. तो पीर कहते हैं कि अंग्रेज़ी डॉक्टरों के पास ना जाओ, अंग्रेज़ी दवाइयाँ ना लो. तो वो चाहती है क्योंकि पीर साहब का इतना कंट्रोल है, तो वो कोई ऐसी बात नहीं करना चाहती जिस पे पीर साहब नाराज़ हो जाएँ या उसका मियाँ नाराज़ हो जाए, जो पीर साहब का बड़ा पक्का मुरीद है. तो ये सब होता है, ये सब प्रेजेंट सोसाइटी में इश्यूज़ हैं. A secret drug trade, a mafia going along, and also किस तरह पीरी मुरीदी में गलत सलत काम हुए जा रहे होते हैं. एंड में एक बहुत अच्छा ट्विस्ट आता है जहाँ उसामा का जो बाप है वो पीर साहब का ही जो एक राइट हैंड मैन है तैयब, उससे कहता है कि तुम अब गद्दी नशीन बन जाओ, तुम इन्हें हटा दो, और अगर मुझे नहीं लगता पीर साहब तुम्हें तुम्हारा हक देंगे. मैं चाहता हूँ कि तुम अब गद्दी नशीन बन जाओ, तुम आ जाओ पीर के उस पर स्टेटस पे. क्या होगा? अच्छा, द कैरेक्टर एक्टर हु इज़ प्लेइंग तैयब, काशिफ हुसैन, he is so good. I've seen him in other dramas also, and yet again, this is one of your underrated, very good actors who's coming up again and again. He's done a brilliant job. Also, Ahmed Ali Akbar, so good as the straightforward policeman. रमशा खान is so good as the doctor. बड़ी निडर लड़की है, वैसे थोड़ी इतनी निडर है कि कभी कभी समझ नहीं आता कि उसे डर क्यों नहीं लग रहा. ऐसी जगह पे रह रही है जहाँ पे एक बस्ती सी जगह पे रह रही है, जहाँ पे ड्रग्स हैं, जहाँ पीर साहब का बहुत कंट्रोल है, जहाँ तैयब जैसा एक ईवल कैरेक्टर आके उसे धमकियाँ दे रहा है, लेकिन उसे डर नहीं लगता. व्हाट विल हैपन टू हर? हमें शुरू ड्रामे के पता चला था कि एक मॉब है जो उसके खिलाफ शायद कुछ बोल रहा है, कुछ ना कुछ तो होगा. समथिंग बैड इज़ अबाउट टू हैपन. बिकॉज ये जो बच्ची गई है, एक बच्ची, अगर आपने सेकेंड एपिसोड देखा, यू नो दैट इज़ द गर्ल हु इज़ बिकम एडिक्टेड टू ड्रग्स, जिसकी माँ इलाज नहीं करा रही. ये ना हो कि लड़की मर जाए. दैट वुड बी वेरी सैड, बट दैट वुड ऑल्सो बी अ रियलिटी. इस तरह भी होता है कि लोग टैबू समझते हैं डॉक्टर के पास जाना, और बच्चे उनके एडिक्टेड हो जाते हैं या कोई बीमारी में मुलविस हो जाते हैं, फिर वो मर जाते हैं. हो सकता है. अच्छा, शी इज़ वेरी मच डॉक्टर. जब वो माँ बच्ची को ले जाती है और उसका इलाज नहीं कराती तो वो इंटरवीन नहीं करती. अ डॉक्टर्स ड्यूटी इज़ टू टेल द पेशेंट कि ये ज़रूरत है, ऐसे करना है, यही सही है. लेकिन फिर आगे पेशेंट की और पेशेंट की फैमिली की मर्ज़ी है कि वो इनका इलाज कराए. तो वी सी this it's very real, you know. Doctors do operate like that. They are very concerned, they care, but they also have to let the decision be the patient. आगे क्या होगा? क्या लड़की मर जाएगी और फिर डॉक्टर ताबीर जो हैं वो और पीर के खिलाफ एजिटेट करेंगी? SHO क्या करेगा? Obviously there's a whole mafia ring going on here. They will threaten the SHO. पुलिस भी मिली हुई है. किस तरह कहानी जाएगी? It's all very interesting. So it's a serious drama. There's no humor. There's no romance really. आपको ह्यूमन रिलेशनशिप्स नज़र आती हैं, दोस्तियाँ और दुश्मनियाँ नज़र आती हैं, सेंस ऑफ ड्यूटी नज़र आती है, बट देयर इज़ वेरी लिटिल लाइट हार्टेडनेस. It's a serious watch and it's a heavy watch, I believe, compared to the other options that are there. I wish that एक तो ऐसे कैरेक्टर्स होते जो थोड़ा कहानी में लाइटनेस लाते. ज़रूरी नहीं है कि ज़िंदगी में लाइटनेस हो या कहानी में लाइटनेस हो, बट आई थिंक अगर ड्रामे में थोड़ा सा एंटरटेनमेंट का एलिमेंट आ जाता है तो इट uplifts the story, makes it a little more engaging. Having said that, it's very well performed and well told. 3 out of 5. That's it for this week. I think my favorite dramas are the ones that are close to reality. उनके characters real होते हैं या फिर वो इतने escapist होते हैं कि आप किसी और दुनिया में lost हो जाते हैं. There are so many good stories that are airing on TV right now. But the key to good storytelling is to create characters that are real and to tell a story that is believable. And
فارچونیٹلی آر ڈراماز ہیو کم اے لانگ وے. بہت سی کہانیاں ایسی ہوتی ہیں جن کے بارے میں آپ سوچتے رہتے ہیں اور ایسے کیریکٹرز ہوتے ہیں جن کے آپ ہیوج فینس ہو جاتے ہیں. ٹل نیکسٹ ویک.